जम्मू की बिल्ली। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको एक बिल्ली की कहानी सुनाती हूँ। दरियाए रावी के किनारे एक गांव था। इसमें एक लोहार रहता था। इसका नाम रहमू था। इसके यहाँ 3 बेटे हुए। बड़े का नाम कम्मू रखा, दरमियाने का नाम रम्मू और सबसे छोटे को जम्मू कहते थे। जब रहमू बूढ़ा हो गया, दिन रात चारपाई पे पड़ा रहता था। कोई मिलने वाला आता तो वहीं पर बातचीत कर लेता। अक्सर कहा करता था, मेरा क्या है, मैं तो कुछ दिन का मेहमान हूँ। एक दिन रहमू को बुखार हो गया। हकीम जी को लाया गया। उन्होंने दवाई दी मगर कुछ फर्क ना पड़ा। दिन ब दिन रहमू की तबीयत बिगड़ती गई। एक दिन इसने अपने तीनों बेटों को बुलाया, अपनी सब चीज़ों को बांट दिया। बड़े बेटे को भट्टी दी, दरमियाने को घोड़ा, छोटे बेटे को एक बिल्ली दी जिसे इसने बड़े प्यार से पाला था। रहमू के मरने के बाद सब ने अपनी अपनी चीज़ें ले ली। कम्मू औजार और भट्टी लेकर खुश हो गया और अपना काम शुरू कर दिया। जल्द ही अपने बाप की तरह पूरे गांव में मशहूर हो गया। सारे गांव वाले इसकी इज्जत करते थे क्योंकि वो बहुत ईमानदार और वादे का सच्चा था। इतना ईमानदार, कभी किसी की एक सुई ना चुराई, कभी किसी के काम में देर ना करता। जिस दिन का वादा करता इस दिन ही चीज़ दे देता। इसी वजह से सारे इलाके के लोग इसी से अपना काम करवाते थे और इसका काम बहुत बढ़ गया। इसने अपना साजो सामान भी बढ़ा लिया। रोज़ बरोज़ वो बहुत तरक्की कर गया और बहुत मालदार हो गया, लेकिन फिर भी मोटे खद्दर के कपड़े पहनता और रोटी दाल खाकर गुजारा करता। बच्चे तो कोई थे ही नहीं। ये अपनी सारी कमाई यतीमों और बेवाओं पे खर्च करता था। अब ज़रा रम्मू का हाल सुने। रम्मू अपना घोड़ा लेकर दूसरे गांव चला गया। वहाँ वो तांगा चलाने लगा। वो बहुत मेहनती था। 2-3 साल में बहुत सा पैसा कमाया और शादी कर ली। इसके 3 बच्चे हुए। ईमानदारी और मेहनत से काम करता था और अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी बसर करता रहा। जम्मू की कहानी काफ़ी मज़ेदार और लंबी है। ज़रा गौर से सुनो। देखो इसकी बिल्ली कैसे कैसे काम करती है और कैसी चालाकियाँ दिखाती है। एक दिन जम्मू उदास और परेशान मुंह ढांके लेटा था और दिल ही दिल में सोच रहा था, इस कमबख्त बिल्ली का मैं क्या करूं। ये सोच ही रहा था कि बिल्ली इसके पास आई और म्याऊं म्याऊं करने लगी। जम्मू को बहुत गुस्सा आया। उसका दिल चाह रहा था कि इसे उठाकर खिड़की से बाहर फेंक दे, मगर बिल्ली की बात सुनकर उसका गुस्सा ठंडा हो गया। वो बोली, जम्मू घबराओ नहीं, मैं तुम्हारी काम आऊंगी। तुम मुझे बूटों का एक जोड़ा दे दो, फिर मेरा कमाल देखना। ये बातें सुनकर जम्मू गांव में सिपाही के घर गया और इससे पुराने जूते ले आया। बिल्ली सिपाही के जूते पहनकर और थैला कंधे पर रखकर जंगल में चली गई। एक हरे भरे खेत में आ गई। वहां एक पुराने दरख्त के पास थैले का मुंह खोलकर रख दिया और खुद छुप कर बैठ गई। थोड़ी देर बाद एक मोटा ताजा खरगोश इसमें छुप कर बैठ गया। बिल्ली ने चुपके से इस थैले का मुंह बांध दिया। थैले को कंधे पर रखकर रिसालपुर के महाराजा के पास चली गई। चलते चलते शाम हो गई। महल के दरवाजे पर पहुंची तो दरबानों ने इसे भगाने की कोशिश की। बिल्ली को बातें करता देखकर सब डर गए। एक दरबान बिल्ली को महाराजा के पास ले गया। बिल्ली ने निहायत अदब से महाराजा को सलाम किया और थैला उतारकर खरगोश को महाराजा की खिदमत में पेश किया और अदब से खड़ी हो गई। बिल्ली को देखकर महाराजा बहुत हैरान हुआ। इसने पूछा, तुम कौन हो और हमसे क्या चाहती हो? बिल्ली अपनी पिछली टांगों पर खड़ी हो गई और अर्ज किया, हजूर, राजा ने ये नायाब खरगोश आपके चिड़ियाघर के लिए भेजा है। महाराजा ने ये खरगोश चिड़ियाघर भेज दिया और राजा के लिए बेशबहा कीमती तोहफे भिजवाए। बिल्ली राजा के तोहफे लेकर वापस आई। जम्मू को पूरा वाकया सुनाया और तोहफे इसके हवाले कर दिए। जम्मू खुशी के मारे फूला ना समाया और नाचने लगा। बिल्ली ने कहा, देखते जाओ, दिनों में मैं तुमको इस इलाके का राजा बना दूंगी। दूसरे दिन बिल्ली
صبح سویرے اٹھی اور اپنے بوٹ پہن کر پاس ہی قلعے میں چلی گئی۔ یہ قلعہ بہت مضبوط تھا، اس پر ایک دیو کا قبضہ تھا۔ کوشش کے باوجود کوئی اسے فتح نہ کر سکا۔ دوپہر کے وقت بلی دربار کے دروازے پر پہنچی۔ دربان بلی کو بوٹ پہنے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ بلی نے دربان سے کہا، میں اس قلعے کے دیو سے ملنا چاہتی ہوں۔ دربان بلی کی باتیں سن کر ڈر گیا۔ اس میں ایک بوڑھا دربان بھی تھا۔ وہ ہمت کر کے آگے بڑھا اور بلی کو دیو کے محل لے گیا۔ دیو اپنے تخت پر بیٹھا ہوا تھا۔ بلی نے جھک کر سلام کیا۔ دیو نے بلی کو کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ بلی کرسی پر براجما ہو گئی۔ دیو کی تعریفیں کرنے لگی۔ بلی سے اپنی تعریف سن کر دیو پھول کر کپا ہو گیا۔ بلی نے دیو سے پوچھا، حضور کیا آپ جادو بھی جانتے ہیں؟ دیو نے گرج کر کہا، ہاں میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ پھر بلی نے پوچھا، کیا آپ اپنی شکل بھی بدل سکتے ہیں؟ دیو نے کہا، کیوں نہیں، کیا تم یہ دیکھنا چاہتی ہو؟ بلی نے ڈرتے ہوئے جواب دیا، اگر حضور دکھائیں تو بڑی مہربانی۔ دیو نے کہا، اچھا تو پھر دل تھام لو، میں ابھی دکھاتا ہوں۔ یہ کہنا تھا، وہ اپنے تخت پر کھڑا ہو کر چلانے لگا، بے سے بلی، خے سے خرگوش، گاپ سے گیدڑ، لام سے لومڑی، شین سے لو ہم بن گئے شیر۔ بلی نے کیا دیکھا، ایک بہت بڑا شیر تخت پر بیٹھا ہے اور دھاڑ رہا تھا۔ بلی پہلے تو ذرا گھبرائی، پھر کہنے لگی، چچا دیو، مجھے ڈر لگتا ہے، تم اپنی شکل بدل لو۔ شیر زمین پر لیٹ گیا اور واپس اپنی شکل میں آ گیا۔ بلی پھر بولی، حضور کیا آپ چھوٹے جانور بھی بن سکتے ہیں؟ دیو بولا، کیوں نہیں، جیسے میں شیر بنا چھوٹا جانور بھی بن سکتا ہوں۔ بلی بولی، ہم تو تب مانیں گے کہ آپ چوہے بن کر دکھائیں۔ دیو گرج کر بولا، الف سے الو، تے سے تیتر، کاف سے کٹو، لو چے سے بن گئے ہم چوہے۔ دیو چوہا بن کر ادھر ادھر بھاگنے لگا۔ بس پھر بلی اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکی، چوہے کو جھپٹ کر کھا گئی۔ اسے ہضم کر کے ڈکار مارتی باہر آ گئی۔ قلعے کے سارے دربانوں کو اکٹھا کر کے کہا، یہ قلعہ جموں پور کے راجا کا ہو گیا۔ کل راجا جی تشریف لائیں گے، سب تیاریاں کر لو۔ دوسرے دن وہ جموں کو قلعے میں لے آئی۔ اب جموں یہاں کا راجا تھا۔ سارے علاقے میں راجا جموں کے نام سے مشہور ہو گیا۔ کچھ دنوں کے بعد بلی صبح سویرے اٹھی اور راجا جموں کو جگایا اور کہا، میرے ساتھ چلیے۔ راجا جموں اور بلی چل دیے۔ چلتے چلتے شام کو ایک ندی کے پاس پہنچے۔ شام کا وقت تھا، لوگ ندی کی سیر کو آتے تھے۔ بلی نے جموں سے کہا، آپ کپڑے اتار کر اس ندی میں نہائیں۔ جموں کپڑے اتار کر اس ندی میں گھس گیا۔ بلی نے فوراً کپڑے چھپا دیے اور ندی کے کنارے شور مچانے لگی، لوگو لوگو بھاگو، راجا کے کپڑے چور اٹھا کر بھاگ گئے ہیں۔ تھوڑی دیر میں مہاراجا رسال پور کی سواری وہاں سے گزری، ساتھ میں ان کی بیٹی بھی تھی۔ مہاراجا نے بلی کو بلا کر پوچھا، کیوں شور مچا رہی ہو، خیر تو ہے؟ بلی آگے بڑھی اور سلام کیا، بولی، حضور آج راجا جموں اکیلے شکار کو اس جنگل میں آئے تھے، سارا دن شکار کیا، اب تھک کر اس ندی کے پانی میں نہا رہے تھے۔ وہ اپنی تلوار اور کپڑے یہاں چھوڑ کر گئے تھے۔ 2 چور آئے اور سب سامان اٹھا کر لے گئے۔ اب کیا کریں راجا جی، ندی سے باہر کیسے آئیں؟ مہاراجا نے فوراً اپنے فوجی کو محل کی طرف بھیجا کہ وہ کپڑے لے آئے۔ ایک قیمتی جوڑا لایا گیا۔ راجا جموں نے کپڑے پہنے اور مہاراجا کی خدمت میں پیش ہوئے۔ مہاراجا نے ان کی خوب مدارت کی، اپنے ساتھ محل لے گئے۔ مہاراجا کا کوئی بیٹا نہیں تھا، ایک اکلوتی بیٹی تھی۔ راجا جموں کی شادی اپنی بیٹی سے کر دی اور اپنی حکومت اس کے حوالے کر دی۔ خود حکومتی معاملات سے الگ ہو کر اللہ کی عبادت کرنے لگا۔ مہاراجا جموں اپنی رانی کے ساتھ خوشی خوشی رہنے لگا۔ کچھ سال بعد بلی بھی مر گئی۔ مہاراجا نے ایک باغ بنوایا اور اس کا نام بلی باغ رکھا۔ باغ آج بھی موجود ہے۔ اس باغ میں لوگ سیر کے لیے آتے ہیں، بچے کھیلتے ہیں، دعوتیں اڑاتے ہیں
اب آپ بھی تھک گئے ہوں گے، ہماری کہانی ختم ہو گئی۔ ہو گئی کہانی، کہانی پہ پتھر، کہانی کہنے والے کے سر پہ سونے کا چھتر۔